मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। तो भाई अल्लाह ताला ने दीन को, जल्दी से बात समेट के खत्म करता हूं, दीन को इतना मुश्किल बना दिया। 5 टाइम नमाज है, साल जिंदगी में 1 दफा हज है, ज़कात भी है, फिर रमजान के। तो गैर मुस्लिमों का दीन तो इतना मुश्किल नहीं है, उनका जो हमारा दीन बहुत मुश्किल है। तो ये क्यों अल्लाह ने ऐसा किया है? देखो, हम कहते हैं ना ऐसा करोगे तो कोई भी नहीं आएगा, यानी इतनी मुश्किलात में रखोगे तो कोई भी नहीं आएगा। तो हम भी गोया अल्लाह से एक इश्काल से, अल्लाह तूने ऐसा किया है कि कोई भी नहीं आएगा तेरे दीन की तरफ। गैर मुस्लिम तेरे दीन को फॉलो, वो कहेंगे इतनी मुश्किलात हैं यार, एक नमाज होती, हम तो हफ्ते में 1 दिन जाते हैं इबादत का, ये सुबह सुबह उठा देते हैं हमें, फजर में, फिर जोहर में, फिर असर में, फिर मगरिब में, फिर इशा में। और सर्दियों में तो ठकाठक चल रहा होता है हिसाब किताब, दिन छोटे होते हैं ना। अभी जोहर पढ़ के आए हैं तो असर पढ़ के भी आए नहीं तो फिर मगरिब। तो ये क्या है ये? और फिर रमजान में इतनी टेंशन कि अल्लाह ताला ने अगर हमें 12, 13, 14, 15, 16 घंटे भूखा रखना ही था तो खाने के जो 2 टाइम थे वो ऐसे टाइम दिए जाते जो नेचुरल होते। सुबह 8 बजे का अल्लाह कहते नाश्ता कर लो और रात 8 बजे इफ्तारी कर लेना, 12 घंटे भी हो जाएंगे और हमारा एक दोपहर का खाना क्या हो जाएगा? नागा हो जाएगा। तो चलो सारी जिंदगी दोपहर खाते रहे, एक दफा लंच का हमने क्या कर लिया? नागा। अल्लाह ने टाइम तो वही रखा, लेकिन जो खाने के औकात हैं वो बड़े अजीब रख दिए। सुबह 3:30 बजे उठ के खाओ। ये पूरी दुनिया में किसी के खाने का टाइम, अरे बाबा आपको कोई वलीमे की दावत करे कि मेरे बच्चे की शादी है, वलीमा है, आप लोग आए, जी जरूर आएंगे। किस वक्त आए? 3:45 बजे सुबह। आप बोलेंगे जब ये तुमको लड़की वालों ने कबूल कैसे कर लिया है भाई? तहकीक नहीं की थी कि कुछ पहले कोई टेस्ट नहीं करवाया था दिमाग का? सुबह का नाश्ता, वैसे तो सब लोग रात 9 बजे का खाना रखते हैं, चलो तुम दोपहर का रख लेते, नहीं तो सुबह का नाश्ता कर लेते 8 बजे 6 बजे फजर के बाद। 3:45 3:30 पागल हो गया क्या कहेंगे ना लोग। और फिर लड़की वालों को जाके बोलेंगे अभी से रिश्ता खत्म करवा दो, मुझे कुछ इनकी सेटिंग आउट लग रही है। अल्लाह ने कहा कि कब उठ के खाना है। रोजा रखना जितना मुश्किल काम है ना, उतना ही मुश्किल सुबह उठ के नींद कुर्बान करके खाना खाना। इतनी टेंशन। और फिर अल्लाह ने जो मगरिब के वक्त जो खाने की इजाजत दी उसमें नमाज भी साथ ही लगा दी। तसल्ली से बैठ के खा भी नहीं सकते। भूख इतनी होती है, प्यास इतनी होती है कि बच्चे खा जाए आदमी, दिल चाह रहा होता है, हकीकत है। उस वक्त कंडीशन ये होती है, बेगम जरा ये दही बड़े हैं, ये जरा संभाल के रखो, मैं नमाज के बाद आके खाते। ये वाला पकोड़ा ये खाने नहीं देना किसी को, ये आज पकोड़े बहुत मजे के बने हुए, आधा रख लिया आधा। और इंसान की फितरत है कि खाने के दौरान जब 10-15 मिनट का वक्फा हो गया तो भूख, अब वो मजा नहीं आता, वो इफ्तारी गई, समझ रहे, अब मजा नहीं आएगा। फिर होना ये चाहिए रमजान में ईशा की छुट्टी होनी चाहिए। अगर हमसे कोई मशवरा लेके शरीयत बनाता, माज अल्लाह, एक मिसाल दे रहा हूं, हम कहते हैं अल्लाह रमजान में तूने इतनी थकावट, इतना मसला हो गया, सारा दिन के भूखे प्यासे, फिर इफ्तारी भी तूने ढंग से नहीं करने दी है भाई। अल्लाह सारी जिंदगी 5 नमाजें पढ़ी हैं, आज 4 कर दे, ईशा की क्या कर दे? क्योंकि इफ्तारी के बाद कैसी गुनूदगी चढ़ती है दिमाग में, कैसा गिरता है बिस्तर पे, फौरन गुटके वाले गुटके पे, तंबाकू वाले चाय पर आ गए, और सिगरेट वाले फौरन सिगरेट, निस्वार वाला फौरन डिब्बी लेके बैठा होता है, अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु, ये चल रहा होता है। उसका दिमाग सही काम नहीं कर रहा होता। तो अल्लाह ने बजाय इसके कि ईशा की छुट्टी हो जाती, ईशा के साथ तरावी की नमाज भी लगा दी। अब वो कितनी रकतें, उस पर मेरा एक बयान है, सुन लीजिएगा। हमारे नजदीक 20 रकतें हैं, लेकिन हम 8 वालों को भी गुमराह नहीं कहते। लेकिन जो राजे कौल है अइमा अरबा का मजहब, सहाबा का, ताबीईन का, वो कितनी रकतें हैं, इस पर मेरा बयान है, हुआ हुआ है 7-8 साल पहले मैंने दलाइल से बयान किया था, पूरी एक दलील उसमें बहुत तफसील से, 1.5 घंटे का बयान है। जिसको इश्काल हो वो सुन लीजिएगा। वो
غیر معروف چینل سے اپلوڈ ہوا ہے تو میں ابھی اس کو انشاءاللہ اپنے چینل سے بھی اپلوڈ کروا دوں گا. تو اس میں بہت مضبوط دلائل کے ساتھ دونوں طرف کے دلائل کے تجزیہ لے کر بتایا گیا کہ یہ پوری امت کا اجماع چلا آ رہا ہے اس پر. سمجھ رہے ہیں؟ تو آپ وہ سن کے پھر تبصرہ کیجئے گا, ایسے ہی تبصرہ نہ کر دیے گا. اچھا خیر, لیکن بہرحال آپ 8 پڑھیں 20 پڑھیں, اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. لڑیں گے تو مسئلہ زیادہ کھڑا ہوگا. آپ کو جو سمجھ میں آتا ہے کریں, جو دوسرے کو سمجھ میں آ رہا ہے اس کو چھیڑیں نہیں. مسئلہ چھیڑ خانی سے خراب ہوتا ہے. تو ہمارے نزدیک تراویح کی جو سنت نماز ہے وہ کتنی ہے؟ 20 رکعتیں. یہی چاروں ائمہ کا مذہب, یہی صحابہ کا, خلفائے راشدین کا, اور یہی امت میں صدیوں سے اس پر اجماع رہا ہے. علامہ ابن عابدین نے اپنے دور میں آج سے 150-200 سال پہلے لکھا ہے کہ پوری امت میں کہیں ایک جگہ بھی ایسی نہیں جہاں 20 رکعت سے کم ہو رہی ہو تراویح. تو اجماع امت خود ایک دلیل ہوتی ہے. خیر, تو ہونا یہ چاہیے کہ چھٹی ہو جائے, لیکن اللہ نے وہاں بھی کیا کر دیا, کھڑے ہوئے. پھر وہ رکعتیں عام نمازوں سے بھی لمبی ہوتی ہیں, عام نمازوں سے بھی لمبی. کتنی لمبی نماز, کتنی لمبی. پھر بس صبح اٹھنا بھی ہے سحری میں. تو یہ سب ٹینشن اللہ پتہ ہے کیوں دے رہے ہیں, بس بات ختم کرتا ہوں, اپنی محبت کی چنگاری پیدا کرنے کے لیے. جس کے لیے قربانی دی جاتی ہے اس کی محبت آہستہ آہستہ دل میں پیدا ہوتی ہے. محبت دودھ جلیبیاں کھانے سے پیدا نہیں ہوتی. محبت محبوب کے لیے قربانی دینے سے پیدا ہوتی ہے. جب تک محبت نہیں ہوگی محبوب کی اطاعت, بولو بھائی, نہیں ہوگی. اسی وجہ سے رمضان سے پہلے جو ہماری کنڈیشن ہوتی ہے, آخری عشرے میں دلوں کی حالت الحمدللہ کیسا ہی سخت دل ہو, کچھ نہ کچھ دل اس کا تبدیل ہو چکا ہوتا ہے. افسوس اس پر ہے کہ پھر اس دل کی تبدیلی کو بچا کے نہیں رکھتے. عید کے دن وہ سب ریورس کر دیتے ہیں ہم. اللہ نے تو اس گاڑی کو ٹریک پہ چلا دیا رمضان میں, اب چل رہی ہے تو چلاتے چلے جو, ہم عید میں دوبارہ کچے میں اتار لیتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے نا, دوبارہ نہ اتارو. تو ٹریک پہ چلنا مشکل تھا, اللہ انگلی پکڑ کے رمضان میں ہمیں ٹریک پہ چلا دیتے. تو اس لیے میرے بھائی اگلے ہفتے پھر انشاءاللہ اسی موضوع پر بیان ہوگا. خوشی اور رغبت کے ساتھ رمضان کے روزے رکھا کرو, یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے. مسلمانوں کے گھروں کی رونق ہے. کتنا اچھا لگتا ہے گھر کی خواتین صبح صبح اٹھ کے, امی اور باجیاں پراٹھے بنا رہی ہیں, سب مل بیٹھ کے کھا رہے ہیں. ویسے تو ہر آدمی اپنا اخپل طریقے سے کھا رہے ہیں آج کل. بچہ اسکول سے آیا وہ اپنی پلیٹ لے کے سوفے کے نیچے گھس گیا, ایسا ہی ہوتا ہے نا. صاحب دفتر سے آیا وہ اپنا ادھر کمرے میں اپنے کمپیوٹر کا دروازہ بند کیا, ان کا کمرہ لاک کیا, وہاں بیٹھ کے پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں, انٹی سے باتیں کر رہے ہیں, کیا کر رہے ہیں, کھا بھی رہے ہیں. سب اخپل طریقے سے چل رہا ہے. کم از کم رمضان میں آپس میں کیا ہو جاتا ہے, بولو بھائی, جڑ جاتے ہیں سحری میں, افطاری میں, اور پھر گھر کی خواتین کی قدر بھی ہوتی ہے. کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے نا. اس دن اگر افطاری میں ٹائم پہ کام نہ ہو اور آپ کو وہ چیزیں نہ ملیں, کیسا انسان غضبناک ہوتا ہے. بچے کھانے کا دل کر رہا ہے اور پکوڑے نہ ملیں آپ کو ایسی صورت میں. تو اس لیے جو ہے گیدرنگ ہو جاتی ہے, ایک گھر کا ماحول اچھا ہو جاتا ہے. تو بڑھ چڑھ کے روزے رکھا کریں. تکلیف ہوگی, مرچیں بھی لگیں گی. وہ نعت آئی تھی نا, وہ جب بھی میں تکلیف کا لفظ آتا ہے وہ مرچوں کا لفظ خود بخود یاد ہے. تکلیف